ऑप्शन दे assemblies ठीक शो assemblies से शेदी आगा आइटम है चिकम ममुंगा assembled को build को हुआ ठीक शो यानी आगे दा पारा चिमुंग सरे यो assembled आइटम भी ठीक शो लगा दल तमुंग सरे यो आइटम दे Pentium 4 सिस्टम दे ठीक शो नोज दे P4 सिस्टम के दादा आइटम्स पकार राजी ठीक शो असेंबली आइटम बजोड़ो संगा अवल बदा डिस्कस को गोरी मुंग सरज दलता इन्वेंट्री आइटम्स दी ठीक शो द इन्वेंट्री आइटम्स के गोरा मुंग सर टाइप्स दी मास्टर स्टॉक आइटम न मुंग बरावल उस असेंबली ठीक शो असेंबली बरावलू दलता भयो आइटम नंबर पे वर्कू 5656 इन्वेंट्री दे मा सरा नुमे दे Pentium 4 सिस्टम दे ठीक शो दादमा आगा शो खा टोलो नमक के दे बिल ऑफ मटेरियल बावर के दाओ गोरा स्टॉक आइटम के दानी की ऑफ की बिल ऑफ मटेरियल से दी लका उस Pentium 4 सिस्टम चिमुंगा खपल कंपनी की बिल्ड को या जोड़ो नागे की बस से लगी लेकिन Pentium 4 सिस्टम न मुराद कंप्लीट सिस्टम फॉर एग्जांपल मावेल चीज़े की बा आइटम नंबर 1 बलेगी ठीक शो सुमरा क्वांटिटी बलेगी यो सिस्टम के बा यो CPU बलेगी का नाम आइटम नंबर 3 बलेगी माउस एंड कीबोर्ड न सो माउस एंड कीबोर्ड यो दाना ठीक शो आइटम नंबर 4 बलेगी मॉनिटर सो दाने वन दाने न दा करेंगे A to Z चाहे के सभी स्पीकर भी प्रिंटर पकिश्ता रैम मोडेम वगैरह वगैरह पोशवी न दास्ता सदे स्टा बिल ऑफ मटेरियल दी लका उस जमुंगा चिदा लर्गी कारखाना भी नो चमुंगा मेज जोड़ो नो मेज के बस से लगी लरगे बम लगी पॉलिश बम लगी मेखुना बम लगी ग्लू बम लगी डा कम तरकान चे अगा कार कही लगी बदियारी बम पकी भी ऐड बवी सर्विस चिप वर्त मुंगा भी लिशु वगैरह वगैरह नदल तबा A to Z टोल मटेरियल्स बतासो ऐड कही ठीक शो बस आगे नदल तबराशु जर्नल ला न उस दा सिस्टम बमुंगा प्राइस लेवल ले लका सेल प्राइस लेवल न मुराद सेल प्राइसेस थी ठीक शो दा प्रीवियस मुंगा लेसन्स की डिस्कस करियो नो उस दल तबराशमा लका उस दा पूरा P4 सिस्टम ने नो मुंग बे खर्चो पसो बाने 12,500 रुपए बाने या दो त्रे लेवल दी नो अब हम डिफाइन के सही शो हाँ डिस्काउंट से पैकेज था नो ऑलरेडी कता से जोड़ करी हुई डिस्काउंट नो वर्कवले शे कनिष्ठा खाली प्रेदाइस परवाने के ठीक शो कास्टिंग मेथड चिकम आइटम पहला जोड़ शो पहला बहुजी नो फीफो फर्स्ट इन फर्स्ट आउट लास्ट इन फर्स्ट आउट एवरेज वगैरह वगैरह ठीक शो नो दा मुंगा ऑलरेडी डिस्कस करी यूनिट मजर नो दादा 12,500 द यो P4 सिस्टम की मध्य अब दर्जन पैसा बाने खर्चे नो 12 उली का सैकड़ा पैसा बाने खर्चे नो 100 उली का सही शो बाकी डिफ़ॉल्ट के टोल अकाउंट्स लिंक दिगोरा सेल्स चिकला की नो सेल हार्डवेयर सप्लाई चिकम दे क्रेडिट की बा इन्वेंट्री बा डेबिट की गयो कास्ट ऑफ गुड्स सोल्ड बम आगा डेबिट या क्रेडिट की दामा सेव कर लो ठीक शो और क्लोज में कर लो उस गोरा रिपोर्ट्स तराशा अदल तराशा इन्वेंट्री था और इन्वेंट्री के बमुंगा चेक कुछ इन्वेंट्री स्टॉक स्टेटस नोजगोरा मासरा असेंबली आइटम दे यो P4 सिस्टम पहला न कम चे जोड़ दे क्वांटिटी ऑन हैंड सुमर दे तो अदाने और यो मासरा Pentium 4 सिस्टम दे चे टाइप ऐसे दे असेंबली ऑन हैंड स्टा ना निशा ठीक शो नो चूंकि दाबा मुंगा बिल्ड को नो चिदा बिल्ड को न दे दा पारा मुंगा एंट्री को न अगर एंट्री व मुंगा संगा कहू लका उस चिकम करंट आइटम दी चाहे कितना सर क्वांटिटी ऑन हैंड अवेलेबल हुई ठीक शो दिल तो कर यो वर्क टिकट दे यो असेंबलीज जुड़ी की पदे बात है खो वर्क टिकट से शेर है वर्क टिकट दा दे कजत दा ट्रैक कवल वाड़ा मा ची उस अली दे या अहमद दे या करीम दे सुपरवाइजर मा जोड़ कर लो मा ये तो वेल चे तब 2 घंटे कार के दुमरा सिस्टम है बिल्ड कितना तब दुमरा पैसे दर को नो दा दागे एंट्री द पारा दे खबर पोषवे लका उस गोरा मा दल तवर करल चे जमा दा Pentium 4 सिस्टम बस कीगी
बिल्ड कीगी बा सही शो नोस गोरा P4 सिस्टम दे ठीक शो ऑन हैंड मा सरा सुमरे दी दामरा P4 सिस्टम को कम मटेरियल्स दी 1 2 1 3 एंड 4 ठीक शो और अवेलेबल मा सरा दुमरा दी ठीक शो ओस मा वेल च ददी सुपरवाइजर मा जोड़ कड़लो अलीता या न्यू ना मुराद एम्प्लॉय दे दा बात के मुंगा डिटेल के कहू ठीक शो और दल ऑलरेडी यो एम्प्लॉय जोड़ दे नो दल बता आगा एम्प्लॉय ऐड के च कम एम्प्लॉय त ट्रैकिंग कवल गवाड़े लकागे त च बात के मुंगा सैलरी वर्कौ नो सैलरी सरा बदेता मुंगा ददे कमीशन या सर्विस चार्जेस या सच अगर बिल्ड कर नो पर सिस्टम मुंगा वर्कौ या यो एनीथिंग की दिशी या यो अगर दे सनम दे जमुन कारखाना के यो वर्कर दे नो अगर द मेजून जोड़ो नो पर मेज आगे त मुंगा पैसे वर्कौ पर आवर हिसाब बांधने वर्कौ ना बबिया एम्प्लॉय बतदलता लिंक के सही शो फॉर द टाइम बीइंग मुंगा रिक्वायरमेंट दे दलता यो एम्प्लॉय ठीक शो उस नीड बाय दादा चा ज़रूरत है नो डेफिनेटली नीड बाय लका दे तारीख बाने दा नीड बाय शो टिकट स्टार्टेड डेट जैम चुमनन स्टार्ट शो 20 तारीख देनन और देवाने सुमरा कार बकीगी जैम च 2 साता कार बकीगी ठीक शो और कला ब कंप्लीट कीगी उमनन ब कंप्लीट कीगी सही शो नगोरा लका देवाने जैम च यो 7 कार शो ठीक शो 30 minutes भाई 30 minutes finish ठीक शो देवाने यो 7 finish देवाने 30 minutes finish ठीक शो नजमा टोल 2 घंटे कार गोरा टोटल एक्ट आवर्स सुमरशु 2 hours शु नदा ट्रैकिंग द पारवी सेवे का ठीक शो हाँ क्वांटिटी मुंगा चता दो दाने दी 2 साता कारों को नसो सिस्टम में जोड़ कर दे 2 सही शो दाबा सेव को ओ ताता वही च द टिकट अपीयर्स टू बी कंप्लीट वुड यू लाइक टू क्लोज इट यस नो कार खत्म शो का नाम कहता वही च इन प्रोग्रेस गोरा फिलहाल सर रवान दे इन प्रोग्रेस रवान दे सही शो न दास्ता फ्यूचर द पारा च कलता ट्रैकिंग के नो आगे द पारा दा एंट्री कवली शी बाकी दे सरा दा सिर्फ जस्ट एंट्री दा च दा दे कसानो दादा कार कंप्लीट करो खो च त स्टॉक स्टेटस गोरे इन्वेंटरी के नुस्तादा आइटम्स ला बिल्ड शिवी नहीं दा मा सिर्फ एंट्री उकड़ला पोशवे आइटम बाय सम बिल्ड की संगा मुंबा असेंबलीज त जुओ बिल्ड असेंबलीज बकौ ता खमायो इंफॉर्मेशन ऐड करो फ्यूचर द पारा च दा कास दुमरा कार दुमरा टाइम में ओला बोलो तो खबर पोशवे खो गोरा दलता आइटम ऑन हैंड की सीधी 0 दी ठीक शो नो अल्तना तागा एंट्री का ट्रैक कवल वाड़े कवले शे नेक्स्ट राजी उस गोरा कल चिमत बिल्डिंग के नो बिल्ड एंट्री बचरतना पास के असेंबलीज ना दास्ता एक्चुअल एंट्री दा लकस्ता बा असेंबली आइटम क्वांटिटी बा इंक्रीज शी और चिकम आइटम्स क्वांटिटी ऑन हैंड अब डिक्रीज शी वजह सदा चोसियो P4 के चेस आइटम लगी दिली यो क्वांटिटी बल तजी चिकम मुंगा बिल ऑफ मटेरियल के डिफाइन करी दी तो खबर पोश होई न मुंग बरा शु सबो को बिल्ड कऊ कना कम आइटम बिल्ड कऊ 24 सिस्टम बिल्ड कऊ ठीक शो सुमरा बिल्ड कऊ जैम चियोलस दाने बिल्ड कमा सही शो वजह सदा गोरा मसरा ददे 109 क्वांटिटी दा आइटम नंबर 3201 क्वांटिटी दा नो सब मैक्सिमम सुमरा 109 आइटम्स पूरे बिल्ड कवर है लाइक मिनिमम क्वांटिटी मसरा दलता सदा 109 दा कोशे दादमा स्वयं बिल्ड दे दलता बयो रेफरेंस नंबर वर्के सही शो और कददी सुपरविजन लता सो ओद्रूली भी लका उमागा एम्प्लॉय ठीक शो रीजन कस्टमर दा पारा दे दलता लिखले शे ठीक शो दा सेफ का गोरा संग च दा सेफ शुडलो नोस्ता लस आइटम जो 109 हो बल 201 हो नो गोरा 109 के सुमरा पाती शु क्वांटिटी 99 आगा 201 हो नो 91 ठीक शो दा करेंगे दा उसका मुंगा स्टॉक स्टेटस गोरू नो स्टॉक स्टेटस बम जमुंगा सेवी सेम बवी लका इफेक्ट बशेवी राजू इन्वेंटरी था और दलता इन्वेंटरी स्टॉक स्टेटस गुरु नगोरा ऑन हैंड सुमरो शुए वजह सदा
چې دلته نه 10 آیټمز او آیټم نمبر 3 10 آیټمز او آیټم نمبر 4 10 آیټم په خبره پوه شئ دغه رنګ یونټ اکټیویټي هم کته شي انوینټری یونټ اکټیویټي نو ګورا آیټم نمبر 1 -12 ولې چې 2 آیټم هغه برا انوینټری تم تللی دي دا وګوره وا آن هاند دي کنه نو -12 څه شي دي اسمبلډ کوانټیټي لکه اسمبلی ته 12 دانې ستاتلی ته دلته نم دا ریپورت کې کاته شي دلته نه 10 دانې اسمبلی ته شي تللی دي 12 دلته نم دا آیټم هم 12 دانې تللی دي او ستاده اسمبلی آیټم چې 100 دانې بیلډ شوی دی 10 دانې لکه یونټ پرچیز نه دی شوی یونټ سولډ نه دی شوی بګیننګ کوانټیټي پکې نه وا جبکې دا سٹاک آیټم دی ګوره سی پی یو نو بګیننګ کوانټیټي 24 وا یونٹ سولڈ 31 یونٹ سولڈ شوی دی یونٹ پرچیز دومره دی اور آن هاند اوس کرنٹلی څومره دی دامره دی په خبره پوه شئ نو هر یو ریپورټ لکه تا ته کلیر کټ درکوي چې دې سره دا آیټم سره دا اکټیویټي وشوه دا ونه شوه صحیح شو نو دا مونږ سره څه اسمبل آیټم کلیر شو نو دلته نه مونږه اوس ګوره اوس فار ایگزامپل لس دانې ما اسمبل کړې خو 15 ته خرڅ شوې 15 نه خرڅېږي یو ګاهک راغو ما ته چې دومره سی پی یو پکار دی دومره کیبورډ پکار دی نور نه دی پکار نو زه به څه وکړم ان بیلډ په خبره پوه شوې بیلډ سره څه کېږي جوړېږي ان بیلډ سره څه کېږي واپس لکه کولاویږي لکه اوس سیسټم یې خو پروت دی په کمپني کې که نه نو زه د هغې هارډ ډسک بیل خرڅوم کیسنګ یې بیل خرڅوم ریم یې بیل خرڅوم هغه یې بیل خرڅوم نو دلته به ان بیلډ نو اوس ما لس بیلډ کړي که نه نو زه 15 واپس کولاوم نو د هغې هر یو آیټم ګوره دلته ما ریفرنس نمبر ورکړلو نو ګوره کوانټیټي اویلیبل څومره لس آن هینډ څومره لس کوانټیټي ان بیلډ څومره شو 15 نو نیو کوانټیټي به ما سره څومره پاتې شي 5 ګوره سیف کا کلوز کا اوس راشه انوینټری ریپورټس ته اوس ګوره سټاک سټیټس ریپورټ سټاک سټیټس څه وایي چې څومره پاتې شوې 15 پاتې شوې ګوره هغه 15 دانې زیات شو نمبر 99 وکنه دغه رنګ دام 15 زیات شو دام 15 زیات شو اوس یونټ اکټیویټي ته ځو نو راشه یونټ اکټیویټي ته نو ګوره څومره دانې بیلډ شوي دي واپس 7 شو 12 وکنه نو 12 نه 15 خو واپس راغلی کنه نو 7 او دلته دا څه 15 او دا 2 اسمبل شوي دي په خبره پوه شوئ نو دا زمونږ څه وو انوینټري اسمبلیز کلیر شو دې کې که چېرته نه یې پوه شوي ښه دلته وګورئ رایټ لیټرز دا لیټرز به موږ وځه ټایم شته فلحال چارج شته یو منټ زه لږ چارج وګورم زه یو 18 منټ شته ښه لیټرز ګوره څنګه چې کویک بک کې مونږ لیټرز لیکل دلته مونږ لیټرز لیکلی شو لکه کسټمرز لیټر شو وینډرز لیټر شو اوس کسټمرز ته زما بیلنس پاتې دی دلته به زه چیک کړم چې آیا واقعي زما بیلنس پاتې دی که نه ټیک شو دا زما کسټمرز دي که نه بیلنس پاتې دی نو زه دې ته کولیکشن لیټر لیکم ټیک شو کریډټ لیټرز هم لیکلی شي اینی ون نو کلیک کا کسټمر لیټرز ته راغی ټیک شو نو دلته وګوره زما کسټمر سټیټمنټ جوړې دا وګوره بره ټایپس دي پرچیز آرډر ریسیټس اینڈ ډپازټس ټول فار ایگزامپل زه سټیټمنټ جوړوم ټیک شو نو ته دلته نه پریویو اینډ پرنټ هم کولی شي اوس ګوره بیلنس فارورډ یا اوپننګ آیټم سوي ٹھیک شو سینس لاست سٹیٹمنٹ نه مراد څه دی لکه تا کم چې لاست سٹیټمنټ هغې نه پس چې څه دي زیم چې نه ټول وته انکلوډ آیټمس آل 1 ډسمبر نه واله تر دې تاریخه پورې دا ریفریش کا لیست نو دلته به تا ته کسان راشي او د هغې بیلنسز به راشي پرنټ پریویو کا نو ګوره 100 سټیټمنټ جوړ شو 4 دلته راشه ګوره سټیټمنټ نمبر کسٹمر آئی ڈی سے دے 1 دے سٹیٹمنٹ ڈیٹ دے
هغې سره چې څه شوي دي ګوره پیډ فول شوی دی پارټ پیمنټ پاتې دی ٹھیک شو اپلایډ شوی دی هغه کریډټ میمو اپلایډ دی که نه او فول شوی دی ٹھیک شو دغه رنګې لاندې راشه نو لاندې به تا ته 0 to 30 days اوس ګوره د دې اوور 90 days کې ښی لګیا دی په خبره پوه شوې دغه رنګې نیکسټ پیج کا دا د بلکه سټیټمنټ شو دا د بلکه سټیټمنټ شو دا د بلکه سټیټمنټ شو په خبره پوه شوې نو دا سټیټمنټ هم تاسو دلته نه کریټ کولی شئ any type of statement چې کوم ستاسو په کار وي ټیک شو دغه رنګې راشه کریډټ میموز چې کوم کریډټ میمو ته هغه کړي وي ټیک شو دلته نه ریفریش کا دلته به انپیډ دی یا انپرنټډ کم تاریخ دی جنوري دی نو دا به لږ ریورس کو ټیک شو فرسټ هغه کو کسټمر آی ډي به دلته نه سلیکټ کو 1 to 4 صحیح شو ریفریش کا ولې د دې دا کرایټیریا نه برابر راځي بهرحال چې کرایټیریا برابر راځي که نه دلته نه ته ډایرکټ پرنټ هم کولی شي لکه ټول اټومیټک ریپورټس دي په خبره پوه شوې دغه رنګې ته راشه ګوره وینډرز دي نو د دې وینډرز هم ټول لیټرز وغیره دلته موجود دي ټیک شو نو وینډرز لیبل شو نور هم شو دا انټرنیټ نه تاسو نور هم ټایپس د دې ډاونلوډ کولی شئ په خبره پوه شئ لکه وینډر لیبل څه دي زه وایم چې د وینډرز ته به لیټرز ځي نو د هغې خط لفافه باندې خو به د هغې ایډرس وغیره به راځي که نه په خبره پوه شوې نو دلته نه ته پرنټ پریویو کا دا ګوره ټول راغلل پرنټ پریویو کا نو د هغې ایډرسز ګوره هغه لیبل ټایپ تاسو به خط کتلي که نه چې خط باندې هغه ایډرسز پرنټ وي هغې ته مونږ لیبل وایو نو تا ته ټایپ کولو ضرورت نشته دلته نه ته لیبلز وغیره پرنټ ویستی شي هغه بیا هغه کولی شي په خبره پوه شوئ نو دا زمونږ ټول لکه دغه رنګې اپلای لیټرز هم دي دلته نو دا ټول بیا تاسو پریکټس کې وګورئ ایزي دی جسٹ سلیکشن دی او کلیکنګ دی ٹھیک شو کلیئر شو